27 दिन गुजर गए और पता भी नहीं चला। दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें ज़िंदगी में बार बार रमज़ान की ऐसी घड़ियों से मुस्तफ़ीद होने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आज का दर्स मुस्लिम शरीफ को इमाम मुस्लिम अलैहि रहमा बाब लाए हैं मुअज्जिज़ात मुस्तफ़ा में। रसूल इस्लाम के बड़े मौजूदों में से एक मौजज़ा कुरान करीम भी है, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस रमज़ान में लैलतुल क़द्र की रात में अता फरमाया। और उसकी फजीलत व शान ये भी है कि वो मोमिनीन के लिए रहमत भी है, शिफा भी है, ज़िंदगी गुजारने के तरीका भी है उसमें। और हर इल्म का, हर चीज़ का इल्म अल्लाह ने कुरान में रख दिया। और उन्हीं मौजज़ात में से दो हदीस पाक आज के दर्स शरीफ में हम इंशाअल्लाह बयान करेंगे। पहली हदीस को बयान करने वाले हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इनका तारुफ पहले गुजर चुका है। फरमाते हैं कि बेशक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अस्हाबिही बिज़ुहरा, इमामुल अंबिया और इमामुल अंबिया के सहाबा मुकाम ज़ुहरा पे थे। ये मदीना शरीफ में एक मुकाम है, आगे हदीस पाक में उसकी तशरीह आ रही है। काला फरमाते हैं अज़्ज़ुहराउ बिल मदीनति इंदा सूक़, मुकाम ज़ुहरा मदीना तैयबा के बाजार के करीब एक मुकाम था। वल मस्जिद फीहा सम्माहु, और उस बाजार में एक मस्जिद थी, उसको मुकाम ज़ुहरा कहते थे। दआ बिकदहिन फीहा माइन, इमामुल अंबिया ने एक प्याला में वहां पानी मंगवाया। फबदा कफ्फिही फीही, तो इमामुल अंबिया ने अपने दस्ते मुबारक को उस बर्तन में रख दिया। वजह क्या थी? किल्लत माँ की वजह से, पानी के कम होने की वजह से बहुत सारे सहाबा थे, उन्होंने वजू फरमाना था, लेकिन एक प्याला था, एक बर्तन था, उससे एक या दो बंदे वजू कर सकते थे। तो इमामुल अंबिया ने अपना हाथ उस पानी में रखा। फजअलहु यंबा मिन बैनि अस्हाबिही फतवज़्ज़अ, इमामुल अंबिया के सारे सहाबा ने उस पानी से वजू कर लिया। जमी अस्हाबिही क़ाल क़ुल्तु कम कानू या अबा हमज़ा, मैंने पूछा, हज़रत अनस बिन मालिक कहते हैं क्या है हमजा के बाप, ए अबा हमजा, क़ाल कानू, कितने लोग थे तुम मुकाम ज़ुहरा के मुकाम पे जिन्होंने वजू किया है इमामुल अंबिया के उस दस्ते मुबारक से, कितने लोग थे? तो अर्ज करते हैं अस्सलासतु मिया, अल्लाह की इज्जत की कसम, जिन्होंने एक बर्तन से वजू फरमाया है हम वो 300 सहाबा थे। और अगली हदीस पाक में साहबी बयान करता है कि जब हुज़ूर इस्लाम ने दस्ते मुबारक उस बर्तन में रखा तो हुज़ूर इस्लाम की उंगलियों से पानी के चश्मे फूट पड़े, नहरें बहने लगी। तो ये आगे दूसरी हदीस पाक, इसको बयान करने वाले सैयदना जाफर बिन अब्दुल्ला अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। और आप से टोटल मरवियात जो हैं 1540 हदीस पाक आपने रवायत की, जिसमें से 26 इमाम बुखारी अलैहि रहमा अपनी किताब में लाए और 126 इमाम मुस्लिम अपनी किताब में लाए हैं। और जो दोनों मुत्तफक अलैह हदीस पाक हैं, यानी कि जो बुखारी में भी हैं, जो इनसे ली गई हज़रत जाबर से, और मुस्लिम शरीफ में भी हैं, वो 58 हदीस पाक हैं। हज़रत जाबर क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं कि अन्ना रजुलन अतन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बंदा बारगाह रिसालत में हाजिर हुआ और आके क्या कहता है? यस्ततामुहु फअतअमहु, या रसूल अल्लाह खाने के लिए कुछ अनायत फरमा दें। जब कोई खाने के लिए किसी को मुश्किल पेश आती तब भी दरबार रिसालत में आ जाते, मसला पूछने का कोई मसला पेश आता तब भी दरबार रिसालत में आ जाते, कोई परेशानी घेर लेती तब भी दरबार रिसालत में आ जाते, कोई तंगी और मुश्किल आ जाती तब भी दरबार रिसालत में आ जाते, कोई खुशी का मौका होता तब भी सहाबा दरबार रिसालत पे आ जाते। और उन्होंने जमाने वालों को यह दर्स दिया, जब तंगी और परेशानियां या खुशी का मौका हो
در در پہ جانے کی ضرورت نہیں، دربار رسالت میں آ جانا، تمام معاملات تیرے حل ہو جائیں گے۔ آئے دربار رسالت میں آ کے کہا یا رسول اللہ فاقہ ہے، کچھ کھانے کے لیے دیں۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے شطر وسقا شعیرا، امام الانبیاء نے اسے نصف وسق یعنی کہ 120 کلو گرام جو کے دانے دیے۔ فما زال الرجل، حتیٰ کہ وہ دربار رسالت سے ہرات لے کے آدمی غائب ہو گیا، چلا گیا۔ تو حضرت جابر فرماتے ہیں وہ آدمی یاکل منہ، اس میں سے خود بھی کھاتا رہا، وامرأتہ، اور اپنے بیوی بچوں کو بھی کھلاتا رہا، وضیفاؤہما، اور اس سے مہمان نوازی بھی کرتا رہا جو مہمان آتے تھے۔ حتی قالہ، یہاں تک کہ ایک دن انہوں نے وہ جو کے دانے ماپ لیے۔ انہوں نے ایک دن ایسا آیا، انہوں نے کہا دیکھیں تو صحیح پیچھے کتنے بچتے ہیں، باقی کیا ہیں۔ تو انہوں نے ایک دن ماپ لیے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن فتح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک دن میرے مصطفیٰ ان کے کہسانہ گھر پہ تشریف لائے۔ تو میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرماتے ہیں، فقال لو لم تکلوہ لاکلتم منہم ولکام لکم، اللہ کی عزت کی قسم اگر تم ان جو کو مانتے نہیں تو تا قیامت بھی ان کو کھاتے رہتے، یہ کبھی ختم نہ ہوتے۔ یعنی کہ جب تک تم انہیں کھاتے رہتے، اگر مانتے نہیں، دیکھتے نہیں کہ پیچھے کیا ہے، اگر کھاتے رہتے تو پھر تا قیامت بھی، یہاں تک کہ وقت ایسا گزرنا تھا ختم نہیں تھے ہونے۔ وجہ کیا تھی؟ یہ دست مصطفیٰ سے تجھے رزق ملا تھا، دینے والا خدا ہے، لیکن ہاتھ لگا مصطفیٰ کا۔ جہاں جہاں مصطفیٰ کا ہاتھ لگتا ہے وہاں وہاں اللہ اپنی برکتیں بھی نازل فرماتا ہے، اپنی رحمتیں بھی نازل فرماتا ہے۔ اور یہی تو ایک حدیث پاک کے راوی سیدنا ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہیں بھی کھجوروں کا ایک مٹکا دیا گیا، وہ کھاتے رہے کھاتے رہے کھاتے رہے، یہاں تک کہ ابی ہریرہ کہتے ہیں ایک دن میں نے اسے کھول دیا، اگر نہ کھولتا تو اللہ کی عزت کی قسم قیامت تک یہ کھجوریں کبھی ختم نہ ہوتی۔ اللہ تعالیٰ آج کی حاضری قبول فرمائے، اور امام مسلم یہ باب باندھ کے شان مصطفیٰ، رفعت مصطفیٰ، عزت مصطفیٰ لوگوں کے سامنے اجاگر کی، اور ہمیں یہ درس دیا کہ تم عزت مصطفیٰ، رفعت مصطفیٰ، شان مصطفیٰ لوگوں کو سناتے جاؤ، ان کے دل کھلے کرتے جاؤ، ان کے دل میں عشق مصطفیٰ پہ وسط کرتے جاؤ۔ یہ ایک ایسا دیا ہے جو نہ دنیا میں بجھ سکتا ہے نہ قبر میں بجھ سکتا ہے، اور غلام مصطفیٰ کی نشانی یہ ہوگی کہ عشق مصطفیٰ معاشر میں بھی اپنا ایک مقام رکھے گا اور اپنی ایک جھلک رکھے گا۔ وجہ کیا ہے؟ یہ عشق کوئی عام عشق نہیں، عشق بلال حبشی کرتے ہیں تو کعبہ کے چھت پہ کھڑے ہو جاتے ہیں، یہ عشق سلیمان فارسی کرتے ہیں تو اہل بیت میں شامل ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ میری آج کی حاضری قبول فرمائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان مطہرہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔